अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 27 अक्टूबर है, बुध है, सन 2021। तीन चार अहम खबरें हैं। आपको लब्बैक के हवाले से अपडेट देते हैं कि इस वक्त उनका जुलूस कहाँ पर है, क्या सूरत हाल हुई, क्या हुकूमत ने उनके साथ कोई रब्ता किया या नहीं, पुलिस कितनी है। एक तो ये मैं आपको अपडेट देता हूँ अभी। दूसरा, एक अच्छी खबर ये है कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान के लिए जो अनाउंसमेंट्स की हैं, जिसमें $3 बिलियन वो स्टेट बैंक में रखने के लिए तैयार हैं ताकि हमारे जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं उन पर दबाव कम हो। ये जो डॉलर की कीमत रुपए के मुकाबले में बढ़ती जा रही है, तो वो उसको कंटेन करने में, रोकने में मदद मिलेगी। इसके अलावा कोई सालाना ये $1.2 बिलियन की उन्होंने फिर पाकिस्तान को तेल ख़रीदने के लिए उन्होंने वो रकम दी है, तो उससे भी कुछ आसानियाँ होंगी। और इसके अलावा न्यूजीलैंड को पाकिस्तान ने हरा दिया है। वो जो एक सिक्योरिटी के नाम पर जो मामला था, उससे पाकिस्तान को जो एक एन मौके पर न्यूजीलैंड की टीम छोड़ के चली गई थी, एक चुका के बड़ा ज़बरदस्त बदला लिया। दूसरा, एक बड़ी अजीब बात हुई है कि हमारे सुपरस्टार हैं शोएब अख्तर साहब, उनके साथ जो पीटीवी पर एंकर ने, नुमान नियाज़ ने जो उनके साथ बदतमीज़ी की है, पूरी कौम ने उसको देखा है। बड़ी अफसोसनाक बात है। ये पीटीवी के मामलात ये किस तरह जा रहे हैं, और ये इस तरह एक सुपरस्टार से प्रोग्राम के दौरान बदतमीज़ी करना, इस तरह उनसे कहना कि आप उठ के चले जाएं, जबकि विवियन रिचर्ड जैसा जो वेस्ट इंडीज़ का सुपर प्लेयर है, दुनिया का सुपर प्लेयर है, वो भी वहाँ पर मौजूद हो। एक बहुत ही शर्मनाक ये हरकत की। लेकिन ज़ाहिर है नुमान नियाज़ साहब वहाँ पर बहुत अरसे से हैं और डायरेक्टर हैं, करंट स्पोर्ट्स के एमडी हैं, तो और फिर उनका हुकूमत से ताल्लुक़ उनका, तो बड़ा ही है। बहरहाल ये अफसोसनाक है, इस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले लब्बैक, उन्होंने शेख रशीद साहब ने ये ऐलान किया था कि वो रब्ता करेंगे, 8 बजे कॉल करेंगे, 10 बजे कॉल करेंगे और लब्बैक से रब्ता करेंगे। कतई तौर पर लब्बैक से उन्होंने सारी रात रब्ता नहीं किया। लब्बैक वाले इंतज़ार करते रहे। फजर की नमाज के बाद उन्होंने शुरू करना था अपना सफ़र, लेकिन इंतज़ार किया लब्बैक की इंतज़ामिया ने कि अगर हुकूमत कोई संजीदा है, किसी अंदाज में किसी तरह बात करती है, तो हम इस सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए तैयार हैं। लेकिन जब किसी तरह से कुछ भी नहीं हुआ, तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि 9:50 पर, पूरा एग्जैक्ट मैं आपको टाइम दे रहा हूँ, कायदीन की हदायत की रोशनी में दरूद व सलाम पढ़ते हुए जो तहरीक लब्बैक के कारकुन हैं, उन्होंने मुरीद के से अपना उन्होंने सफ़र का आगाज़ किया जहाँ पर उनका पड़ाव था। अब वहाँ पर जो सूरत हाल है कि जहाँ पे ये लोग चल रहे हैं, पीछे भी बड़ी आवाम है और आगे भी बड़ी आवाम है वर्कर्स के। पुलिस जो है वो पीछे भी है और आगे सादोकी के मकाम पर भी पुलिस खड़ी है। मैंने आपको पिछले वीलॉग में भी बताया था, हज़ारों की तादाद में पुलिस वाले वहाँ पे इकट्ठे किए गए हैं और जगह जगह हैं। सादोकी के बाद आगे भी हैं, गुजरावाला हैं, गुजरात हैं, फिर जेलम पे हैं, पुल को यानी जीटी रोड को कुछ 6-7 जगहों से मुकम्मल तौर पर इन्होंने बंद किया है। पिंडी इस्लामाबाद में भी जो फैज़ाबाद है चौक, उसको मरी रोड से हर तरह की ट्रैफिक के लिए उसको बंद कर दिया गया। इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे अभी तक खुली है, लेकिन जो मुझे लग रहा है कि थोड़े अरसे के बाद उसको भी बंद कर देंगे। लोगों को बेजा तकालीफ दे रहे हैं ताकि लोग जो हैं वो लब्बैक के ख़िलाफ़ बात करें। मैं फिर ये बात कहता हूँ कि आज भी मेरी बात हुई है वहाँ पर ज़िम्मेदारान से। उन्होंने कहा वो हर गुफ्तगू करने के लिए तैयार हैं और वो चाहते हैं कि हुकूमत इस मामले को पार्लियामेंट में ले जाए, वहाँ पर डिस्कस करे, कौम के सामने बात आए। अगर पार्लियामेंट हमें इनकार कर देती है तो हम खामोशी से बैठ जाएंगे। बहरहाल वो वक्त तो गुजर गया, अब कारवां चल पड़ा है और गिरफ्तारी हो, कुछ हो, अब लेकिन निहत्ते लोग हैं, उनके पास कोई असला नहीं है, किसी तरह का कुछ भी उनके पास मामलात यानी इस तरह के नहीं है कि वो को कानून को अपने हाथ में लेना चाहते हों। जैसे जैसे उसकी इत्तलात आएंगी मैं आपको इंशाअल्लाह ताला शेयर करूँगा। अभी कारवां जो है वो मुरीद के से निकल पड़ा है जहाँ पर उनका पड़ाव था और पुलिस आगे भी मौजूद है, पीछे भी मौजूद है, हज़ारों की तादाद में कारकुन हैं और इससे ज़्यादा एक बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो साथ साथ चल रहे हैं। ये तो अपडेट थी धरने की। दूसरा, एक अच्छी खबर, सऊदी अरब ने पाकिस्तान को डिपॉजिट स्टेट बैंक में वो $3 बिलियन रखेगा, उससे जो
فارن ایکسچینج ریزرو ہے پاکستان کا وہ بہتر ہوگا، اور جو ایک پریشر اس وقت روپی پر آیا ہوا ہے ڈالر کے مقابلے میں 176 روپے کا ہو گیا ڈالر، اور آگے پتہ نہیں کہتے ہیں 200 روپے تک جائے گا، اس سے قرضوں کا حجم بھی بڑھ گیا، ہر چیز مہنگی ہو گئی. تو سعودی عرب نے یہ ایک اچھی خبر ہے جو ابھی جو وہاں پر ریاض میں جو ہمارے گئے تھے وزیر اعظم صاحب اور وہ جو سارا معاملہ ہوا، تو یہ ایک اچھی خبر آئی. اور پھر تیل خریدنے کے لیے بھی پاکستان کو یعنی سبسڈی دی، $1.2 بلین کا تیل جو ہے وہ ہمیں وہ دیں گے، اور وہ قسط یعنی وہ ادھار جیسے ہم کہتے ہیں. تو اس سے جو پاکستانی معیشت ہے اس پر جو ایک بڑا دباؤ آ رہا ہے اس دباؤ کو سنبھالنے میں بڑی ایک مدد ملے گی. تو یہ ایک اچھی خبر بھی آئی ہے، کیونکہ اس وقت جو سارے کا سارا جو ڈالر ہے وہ جا رہا ہے افغانستان، کیونکہ وہاں پر پابندی لگی ہوئی ہے انٹرنیشنل، اور وہاں پر انہوں نے ہر چیز کی پیمنٹ کرنی ہے، تو ان کے پاس ڈالر نہیں ہے. تو حکومت جو ہے ہماری اس اسمگلنگ کو روکنے کے لیے ناکام ہے، جس کی وجہ سے اتنا زیادہ ڈالر پر دباؤ ہے اور لوگ اپنے مال بنا رہے ہیں. تو وہ اس صورتحال کو سنبھالنے میں مدد ملے گی. نیوزی لینڈ سے پاکستان نے میچ جیتا، یہ بھی ایک بڑی خوشی کی خبر تھی، اور جس انداز میں جیتا پاکستانیوں کے دل اور حوصلے بلند ہوئے. اس وقت دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ وہ ٹیم جہاں پر نیوزی لینڈ نے اور انگلینڈ نے سیکیورٹی کا بہانہ بنا کے وہاں سے وہ بھاگے، انڈیا کے کہنے پہ ایک لابنگ بنائی، الحمدللہ پاکستانی ٹیم نے، یہ پاکستانیوں کا ٹیلنٹ ہے، یہ پاکستانیوں کا کمال ہے کہ انہوں نے اتنی جو وہاں پر اپنی مہارت سے کھیلے ہیں پرعزم طریقے سے متحد ہو کر. تو آپ دیکھیں کہ انڈیا کو بھی ہرا دیا، نیوزی لینڈ کی بھی بہت سٹرونگ ٹیم ہے اس کو بھی ہرا دیا، اور اب وہاں پر یہ بات ہو رہی ہے کہ جو دعا کریں کہ کسی بھی یعنی ہر ٹیم یہ دعا کرے کہ سیمی فائنل میں اس کا مقابلہ پاکستان سے نہ ہو، کیونکہ اس وقت پاکستان کو ہرانا ناممکن نظر آ رہا ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ انٹرنیشنل مبصر کہہ رہے ہیں، سابق انٹرنیشنل کرکٹرز جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں. تو ایک بڑا نام پاکستان کا بول بالا ہوا ہے، اور پاکستان نے بڑی عزت کمائی ہے یہ جو 2 میچ ہوئے ہیں. لیکن پھر اب آ جائیں، میں اب جو ایک افسوسناک خبر، شعیب اختر آپ کو پتہ ہے ہمارے سٹار بالر تھے، اور پی ٹی وی پر آ کر وہ اور مختلف چینلز پر وہ گفتگو بھی کرتے ہیں بطور ایکسپرٹ. نعمان نیاز جو ایم ڈی ہیں پی ٹی وی سپورٹس کے، انہوں نے جو رات ان کے ساتھ بدتمیزی کی ہے، وہ حارث روف کی تعریف کر رہے تھے اور لاہور قلندر کی بات کر رہے تھے کہ انہوں نے جو ایک پروگرام بنایا ٹریننگ کا اس کی یہ پروڈکٹ ہیں. یعنی ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اگر اسی طریقے سے کام کیا جائے تو ہمارے اندر بہت ٹیلنٹ ہے. لیکن نعمان نیاز وہ سب کو پتہ ہے کہ وہ کس کے فیورٹ ہیں، میں زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا. انہوں نے کہا پروگرام میں لائیو میں کہ آپ اٹھ کے چلے جائیں شعیب اختر کو، نعمان نیاز یہ منہ اور مسور کی دال، کیا تمہاری اوقات ہے نعمان نیاز، اور کیا تم باتیں کر رہے ہو یار. اور شعیب اختر جو ہے وہ بہت ہی ڈیسنسی کے ساتھ انہوں نے بریک میں کہا ان سے کہ آپ معذرت کر لیں. اس نے کہا جی نہیں میں تو معذرت نہیں کرتا. اب کس پھٹو کی اس کو پیچھے سے وہ حاصل ہے امداد کہ وہ کسی کو یعنی اس قابل ہی نہیں سمجھتا کہ اپنی غلطی پر بھی معافی مانگے. افسوس، شیم. اور وزیر اعظم صاحب آپ تھوڑا سا کم از کم آپ کرکٹر ہیں، کم از کم اپنے جو ہمارے سٹارز ہیں ان کی عزت کا تو خیال کریں. یہ جن لوگوں کے ہاتھوں آپ نے وزارت اطلاعات اور پی ٹی وی دیا ہوا ہے ان کی غنڈہ گردی سے اب سپر سٹار بھی جو ہے وہ محفوظ نہیں ہے. تو ذرا کہیں پر تھوڑی سی شرم و حیا، تھوڑی سی غیرت دکھا دیں کہیں پہ. اور یہ جو ایک ہمارے سٹار کی جو بے عزتی ہوئی ہے کہیں اس پر بھی کوئی صرف آپ ہی کی عزت نہیں ہے، باقی بھی بہت سارے لوگ عزت دار ہیں اس ملک میں. اس طرح لوگوں کی عزتوں کا جنازہ نہ نکالیں، ہمارے سٹارز کو اس طرح سے بے عزت نہ کریں. انشاءاللہ جلد آپ سے دوستوں ملاقات ہوگی، اور میں یہ لبیک کی اپڈیٹ آپ کو جیسے جیسے اپڈیٹ آئے گی آپ کو انشاءاللہ ہم اپڈیٹ فراہم کرتے رہیں گے. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.